Dear viewers, Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Knowledge for All. क्लास नंबर 8 है इंग्लिश लैंग्वेज विद एजी शीन। दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बे ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। दुआ है कि अल्लाह ताला आपके लिए और मेरे लिए हर काम में आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और प्रेस बेल आइकन। पार्ट नंबर 1 है टुडेज़ टॉपिक पास्ट कंटिन्यूस टेंस, फ़ेल माजी जारी। माजी में जो अमल जारी रहा हो उसको बयान करता है। डेफिनेशन है इसकी, पास्ट कंटिन्यूस टेंस डिस्क्राइब ऑन गोइंग एक्शन वर्क इन द पास्ट। पास्ट कंटिन्यूस टेंस फ़ेल माजी जारी माजी में जारी अमाल या काम को बयान करता है। पार्ट नंबर 2 है टाइप्स ऑफ पास्ट कंटिन्यूस सेंटेंसेस। इसके सेंटेंसेस की कितनी किस्में हैं वो ये देख लेते हैं। देयर आर 3 टाइप्स ऑफ पास्ट कंटिन्यूस सेंटेंसेस: पॉजिटिव सेंटेंसेस, नेगेटिव सेंटेंसेस और इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। पार्ट नंबर 3 है पॉजिटिव सेंटेंसेस, मस्बत जुमले। रूल्स ऑफ मेकिंग है इसकी, सब्जेक्ट आता है, हेल्पिंग वर्ब आते हैं। हेल्पिंग वर्ब कौन से हैं? वाज या वर आता है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है विद आईएनजी, आर्टिकल, ऑब्जेक्ट और लास्ट में फुल स्टॉप। वाज विद ही, शी, इट और सिंगुलर नाउन के साथ लगता है। वर विद वी, यू, दे और प्लूरल नाउन के साथ लगता है। चलें इसकी कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। एग्जांपल्स हैं इसकी, इट वाज रेनिंग, बारिश हो रही थी। ही वाज जंपिंग, वो उछल रहा था। दे वर रनिंग, वो दौड़ रहे थे। इकरा वाज स्लीपिंग, इकरा सो रही थी। यू वर वर्किंग, आप काम कर रहे थे। आई, ही, शी वाज गोइंग टू लाहौर, यानी आई वाज गोइंग टू लाहौर, ही वाज गोइंग टू लाहौर, शी वाज गोइंग टू लाहौर। कोई भी आप इसके साथ लगा सकते हैं। मैं, वो लड़का, वो लड़की लाहौर जा रहा था। दे were writing a letter, we were writing a letter, you were writing a letter. They were writing a letter, वो सब ख़त लिख रहे थे। We were writing a letter, हम सब ख़त लिख रहे थे। You were writing a letter, आप ख़त लिख रहे थे। We were working in an office, हम एक दफ्तर में काम कर रहे थे। It was drinking milk, ये दूध पी रही थी। इट यूज़ होता है बेजान चीज़ों के लिए या जानवरों के लिए। ये दूध पी रही थी यानी कोई बिल्ली दूध पी रही थी। यू वर वर्किंग एज यूट्यूबर, आप यूट्यूबर के तौर पर काम कर रहे थे। पार्ट नंबर 4 है नेगेटिव सेंटेंसेस यानी मनफी जुमले। रूल्स ऑफ मेकिंग है इसकी, सब्जेक्ट है हेल्पिंग वर्ब्स, वाज, वर और वर के फ़ौरन बाद नोट लगेगा। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म विद आईएनजी, आर्टिकल, ऑब्जेक्ट और लास्ट में फुल स्टॉप। एग्जांपल्स हैं इसकी, इट वाज नॉट रेनिंग, बारिश नहीं हो रही थी। ही वाज नॉट जंपिंग, वो छलांग नहीं लगा रहे थे। दे वर नॉट रनिंग, वो नहीं चल रहे थे। इकरा वाज नॉट स्लीपिंग, इकरा नहीं सो रही थी। यू वर नॉट वर्किंग, आप काम नहीं कर रहे थे। आई, ही, शी वाज नॉट गोइंग टू लाहौर, मैं या वो लाहौर नहीं जा रहे थे। दे और वी और यू वर नॉट राइटिंग अ लेटर, वो हम आप ख़त नहीं लिख रहे थे। इन जुमलों को आप सेपरेट बना सकते हैं। मैंने ज़रा शॉर्ट फॉर्म में लिखा है कि आप आई, ही, शी तीनों के साथ ये सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं। दे, वी, यू के साथ आप इस तरह सेंटेंस को यूज़ कर सकते हैं। वी वर नॉट वर्किंग इन एन ऑफिस, हम एक दफ्तर में काम नहीं कर रहे थे। इट वाज नॉट ड्रिंकिंग मिल्क, ये दूध नहीं पी रही थी। यू वर नॉट वर्किंग एज यूट्यूबर, आप यूट्यूबर के तौर पर काम नहीं कर रहे थे। पार्ट नंबर 5 है इंटरोगेटिव सेंटेंसेस, सवालिया जुमले।
رولز آف میکنگ اے ہیلپنگ ورب یعنی واز اور ور سب سے پہلے آئے گا سینٹینس کے، پھر سبجیکٹ، اس کے بعد ورب کی فرسٹ فارم ود آئی این جی، آرٹیکل، آبجیکٹ اور لاسٹ میں کوسچن مارک۔ ایگزامپلز ہیں اس کی: واز اٹ ریننگ کیا بارش ہو رہی تھی، واز ہی جمپنگ کیا وہ چھلانگ لگا رہا تھا، ور دے رننگ کیا وہ چل رہے تھے، واز اقرا سلیپنگ کیا اقرا سو رہی تھی، ور یو ورکنگ کیا آپ کام کر رہے تھے، واز آئی ہی شی گوئنگ ٹو لاہور کیا میں وہ لاہور جا رہا تھا، ور وی دے یو رائٹنگ اے لیٹر کیا ہم وہ آپ خط لکھ رہے تھے، واز اٹ ڈرنکنگ ملک کیا یہ دودھ پی رہا تھا یا پی رہی تھی، اگر کتا ہے تو پی رہا تھا، اگر بلی ہے تو پی رہی تھی، ور وی ورکنگ ان این آفس کیا ہم دفتر میں کام کر رہے تھے، ور یو ورکنگ ایز اے یوٹیوبر کیا آپ یوٹیوبر کے طور پر کام کر رہے تھے۔ پارٹ نمبر 6 ہے سینٹینسز فار پریکٹس۔ شی واز رائٹنگ این آرٹیکل وہ ایک مضمون لکھ رہی تھی، اٹ واز ریننگ بارش ہو رہی تھی، ہی واز اے بینک مینیجر وہ بینک مینیجر تھا، دے ور گڈ اسٹوڈنٹ وہ اچھے طالب علم تھے، آئی واز لیکچرر میں ایک لیکچرر تھی، آئزہ واز این ایکٹریس آئزہ ایک اداکارہ تھی، شی واز اے بیوٹیفل گرل وہ ایک خوبصورت لڑکی تھی، دے ور لائر بائی پروفیشن وہ پیشے کے اعتبار سے وکیل تھے، وی آر آئی ٹی اسپیشلسٹ ہم آئی ٹی کے ماہر ہیں، دی چلڈرن ور شاؤٹنگ وین ٹیچر کیم ان جب استاد اندر آیا تو بچے چیخ رہے تھے، اٹ واز مڈ نائٹ وین اٹ واز ریننگ آدھی رات تھی جب بارش ہو رہی تھی، ایوری ون واز کلیپنگ سب تالیاں بجا رہے تھے، وین وی ارائیوڈ ہی واز ہیونگ اے باتھ جب ہم پہنچے تو وہ نہا رہا تھا، دے ور ویٹنگ فار دا بس وین دی ایکسیڈنٹ ہیپنڈ جب حادثہ ہوا وہ بس کا انتظار کر رہے تھے، وین دی فائر اسٹارٹیڈ آئی واز واچنگ ٹیلی ویژن جب آگ لگی تو میں ٹیلی ویژن دیکھ رہا تھا، اٹ واز مڈ نائٹ وین اٹ واز ریننگ آدھی رات تھی جب بارش ہو رہی تھی، فلزا واز اسکیٹنگ وین شی بروک ہر لیگ جب اس کی ٹانگ ٹوٹی تو فلزا اسکیٹنگ کر رہی تھی، آئی واز ویٹنگ فار دا کیب وین آئی میٹ علی جب میں علی سے ملا اس وقت میں ٹیکسی کا انتظار کر رہا تھا، چلڈرن ور شاؤٹنگ وین دی ٹیچر کیم ان جب استاد اندر آیا تو بچے چیخ رہے تھے، دی پیپل ور گوئنگ ٹو مارکیٹ لوگ بازار جا رہے تھے، دی پیپل ور لافنگ ایٹ دا پور لوگ غریب پر ہنس رہے تھے، شی واز کالنگ سم ون وہ کسی کو بلا رہی تھی یا کال کر رہی تھی، ہی واز ڈوئنگ اے گریٹ جاب وہ بہت اچھا کام کر رہا تھا، آئی واز رننگ ڈاؤن دا اسٹریٹ میں گلی میں بھاگ رہا تھا، آئی واز واچنگ دی اسپیرو میں چڑیا کو دیکھ رہا تھا، شی واز ڈوئنگ ہر ہوم ورک وہ اپنا ہوم ورک کر رہی تھی، شی واز ڈرائیونگ دی کار وہ گاڑی چلا رہی تھی، دی مدر واز کوکنگ ماں کھانا پکا رہی تھی۔ ویری سمپل sentences ریوائز اینڈ اسپیک بیکاز ریویژن از دی کی آف اسٹوڈنٹ سکسیس۔ بہت ہی آسان جملے ہیں، ان کو ریوائز کریں، دہرائیں بار بار اور بولیں۔ تعلیم میں کامیابی جو ہے وہ ریپیٹ کرنے سے ملتی ہے۔ تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو، ٹیک کیئر، اللہ حافظ، اپنا بہت